हाय एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू क्लासिक एंटरटेनमेंट प्रीमियम चैनल। उम्मीद करती हूँ आप लोग जहाँ कहीं होंगे खुशबाश होंगे और लाइफ के मज़े लूट रहे होंगे और इसके साथ साथ हमारे प्रीमियम नॉवेल्स को भी इंजॉय कर रहे होंगे। और आज भी मैं लेकर आई हूँ आप लोगों के लिए एक और आप लोगों का फेवरेट नॉवेल तेरे इश्क की सरगोशियाँ की एपिसोड 2, जिसको शुरू करने से पहले आपने करना है वीडियो को लाइक। और अगर आप लोगों को हमारी ये प्रीमियम ऑफ़र पसंद आ रही है तो इसे अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिए ताकि वो भी हमारे प्रीमियम नॉवेल से लुत्फ़अंदोज़ हो सकें। चलिए तो फिर अब मिलकर पढ़ते हैं आज की ये मज़ेदार और धमाकेदार सी एपिसोड, तेरे इश्क की सरगोशियाँ, रिटन बाय ज़ीनिया शाह, एपिसोड 2। सनाइल दुआओं का व्रत करते इधर से उधर टहल रही थी जब दरवाज़ा झटके से बाहर की जानिब खुला। वो बिना देखे ऐन दरवाजे के सामने घुटनों के बल बैठकर आंखें बंद कर गई। जिंदगी में पहली बार वो ऐसा कोई काम करने जा रही थी। वो हरगिज़ नहीं चाहती थी कि वो किसी ऐसे शख्स के सामने अपने कीमती जज्बात का इजहार करे जिसे देखकर उसे अफसोस हो। इसलिए उसने अपनी आंखें बंद कर ली थीं। वो उस शख्स को ना देखने का तहैया करते जो मुंह में आया वो बोलती चली गई। मकाबिल की खामोशी ने उसे आंखें खोलने पर उकसाया था, लेकिन वो सख्ती से खुद को डपटती आंखें बंद किए मुंतज़िर थी जब उसके हाथ से गुलाब की कली थामी गई और कुछ ही लम्हों बाद उसे अपने गिर्द कदमों की आवाज़ आई, जिससे उसे अंदाज़ा हुआ कि वहाँ एक से ज़्यादा लोग मौजूद थे। कदमों की आवाज़ ख़त्म होने पर उसने आंखें खोलकर देखा जहाँ रोड पर दो स्याह क्रूज़र दूर जाती नज़र आ रही थीं। आह, शुक्र है मैं शर्त नहीं हारी। वो हाथ झाड़ती हुई खड़ी हुई और यूनिवर्सिटी की जानिब बढ़ी जहाँ वो तीनों आंखें फाड़े मुंह खोले खड़ी थीं। दरमियान का फासला इतना भी नहीं था कि वो उस शख्स को देख ना पाती। हाय गर्ल्स, आई एम डन। वो चहकती हुई उनके पास आकर रुकी। क्या हो गया है तुम लोगों को? क्या कोई भूत देख लिया है? उन तीनों को मूरत बने देख उसने उनकी आंखों के सामने हाथ लहराया। सनी? फाहा ने सबसे पहले उसकी जानिब देखा। हाँ फाहा, मैं सनी। तुम लोगों को क्यों सांप सूंघ गया है? दोनों हाथ कमर पर रखकर उसने पूछा। तुम इतनी आराम से कैसे खड़ी हो? तुम्हारे दिल की धड़कनें सलामत कैसे हैं? जेनिफर ने उसे शानों से थामकर झंझोड़ा। ओह ओह लड़की, तुम सब पर शायद कोई साया हो गया है। चलो अंदर, इससे पहले कि मजीद काम से जाओ। वो फाहा का हाथ थाम कर अपने दोनों हाथों में लेती मुखातिब हुई। हाय, वाकई वो था ही ऐसा कि बंदा काम से जाए। रबीका ने दिल पर हाथ रखकर ठंडी आह भरी। थैंक गॉड कि मैंने आंखें बंद रखी थी, वरना तुम लोगों का हाल देखकर मुझे अपने हाल के बवाल उठ रहे हैं। उसने उन तीनों को एक साथ करके अंदर की जानिब कदम बढ़ाए। वो तीनों उसके साथ ज़बरदस्ती खींच जा रही थी। हाँ, वाकई अच्छा हुआ कि तुमने उसे नहीं देखा, क्योंकि सोचने की बात है जब दूर से देखकर हमारे हवास हमारा साथ छोड़ गए तो तुम उसे करीब से देखकर तो शायद दुनिया से ही फना हो जाती। जेनिफर ने टेबल चेयर घसीटते हुए कहा। वो तीनों अब कैफेटेरिया में बैठी थी जो मज़ीद स्टूडेंट से भरा पड़ा था। तौबा करो लड़की, तुम मुझे अभी से इस दुनिया से दफ़ा करना चाहती हो। अभी तो मैंने बहुत कुछ देखना है। सनाइल ने मसनूई खौफतारी करते दिल पर हाथ रखे कहा तो वो तीनों उसे देखकर कहकहा लगाकर हंस पड़ी। चलो भाई, अब सनी ने तो डेयर पूरा कर दिया। अब बिना गेम खेले एक डेयर मैं दे रही हूँ। जो कबूल करना चाहे बता दे। रबीका ने हाथ खड़े करते उन सबको देखा और अपनी जानिब मतवज्जा किया।
कैसा डियर? सनाइल ने पानी की बोतल का ढक्कन बंद करके रखते हुए पूछा। भाई भूख लगी है, कोई अच्छा सा लंच करवाए। रबिका ने भोली सी सूरत बनाए कहा तो वो तीनों उसे देखकर रह गईं, जैसे खोदा पहाड़ निकला चूहा वाली मिसाल उनके सामने हो। चलो क्या याद करोगी, आज का लंच मैं करवाती हूँ तुम सबको। फाहा ने फर्जी कॉलर खड़े करते हातिम ताई की कबर पर लात मारी। वो चारों हंसते मुस्कुराते कैफे से निकलकर अब किसी अच्छे रेस्टोरेंट के इंतखाब में मसरूफ चलती जा रही थीं। स्याह क्रूज़र शिफाफ भीगी सड़कों पर फराटे भरती जा रही थी। घने जंगलात के दरमियान इस सड़क पर उसका रोज का गुजर था, लेकिन आज जाने क्यों ये मंजर उसे हसीन लग रहा था। उसने खिड़की से बाहर देखते अपनी नज़र आसमान की जानिब उठाई, जो काले बादलों से घिरा बरसने को तैयार था। उसने हाथ में थामे गुलाब को नज़रों के सामने किया। क्या था उसमें ऐसा जो मैं उसके शहर में इस तरह जकड़ा चले जा रहा हूँ। वो खुद से मुखातिब इस गुलाब में उसका अक्स देख रहा था। तुमसे मिलना ज़रूरी है ब्यूटी। मैं देखना चाहता हूँ कि तुम मेरे हवासों पर यूं ही सवार हो रही हो या कोई और माजरा है, क्योंकि आज तक हयान शेरगुल को कोई काबू नहीं कर पाया, लेकिन कुछ तो है तुम में। पुरसोच अंदाज में वो अपनी कैफियत को खोज रहा था। सर, वो गुलाब पर नजरें टिकाए किसी और जहान में गुम था जब उसके असिस्टेंट ने उसे पुकारा। उसने संभलते हुए वापस अपनी जून में आते हंकारा भरा। सर, जोसेफ की जानिब हरकत के सिग्नल्स मिल रहे हैं। अपनी गोद में लैपटॉप की स्क्रीन पर देखते उसने नज़रें मरकूज किए इतला दी। एयरपीस ऑन करो, मैं सुनना चाहता हूँ। चेहरे पर छाई नरमी पल में फना हुई थी। उसने हेडफोन्स कान से लगाए, दूसरी जानिब चलती गुफ्तगू पूरे सियाको सबात से उसकी नज़र के सामने उसकी समातों में उंडेली जाने लगी। किस बात का शेर? वो शेरगुल देखो, एक झटके में उससे उसकी ये करोड़ों की जगह हथिया ली। पूरा अंडर वर्ल्ड को यहाँ से असलहा फ़रोख्त होता है। पूरी दुनिया में असलहे यहाँ से स्मगल करके पहुँचाया जाता है। शेरगुल्स की रीढ़ की हड्डी है ये बेस, और यूं चुटकियों में उससे निकलवा लिया मैंने। जोसेफ ने पुरजोशी से किसी से मुखातिब होते कहा था। वेल डन मेरे शेर, मैं जानता था कि तुम कुछ कर दिखाओगे। तुम्हारा बाप तो वफादारी में मारा गया, लेकिन तुम्हें देखकर मैं जान गया था कि तुम अपने बाप से मुख्तलिफ हो। हीरे की परख हर कोई नहीं कर सकता। मकाबिल की आवाज़ सुनते हयान चौंका था। मैं हमेशा से उसे बर्बाद करने के मौके की तलाश में था, लेकिन वो बदबख्त हमेशा मुझसे आगे रहा। लेकिन अब नहीं, अब मैं उसे और उसकी साख्त हर चीज़ को ख़त्म कर दूंगा, और फिर मैं कहलाऊंगा इस माफिया का बेताज बादशाह। दोनों हाथ फैलाकर जैसे उसने तसव्वुर की निगाह से खुद को उस मुकाम पे खड़ा देखा था। ये मुकाम हमेशा से मेरा था, लेकिन ये कल का लड़का मेरे और मेरे मुकाम के दरमियान आ गया। पसंद नहीं आया मुझे। बेचारा अब अपनी जान से भी जाएगा मुकाम के साथ साथ। चेहरे पर करख्तगी लिए बोलते उसने फलक शिगाफ के कहा लगाया। हयान ने लम्ब भींचते हेडफोन पे गिरफ्त मजबूत की। स्पीकर को एक्टिवेट करो फ्रेडी। इन लोगों की खुशी में थोड़ा फायरवर्क हम भी करें। अगले लम्हे पुर इसरार मुस्कुराहट लबों पर लिए उसने फ्रेडी को अगला हुक्म दिया, और चंद लम्हों में फ्रेडी उसके हुक्म की तामील कर चुका था। हेलो माय डियर जोसेफ एंड अंकल चौहान, कैसे हैं आप लोग? लग तो बहुत खुश रहे हैं। क्या आपकी ये खुशी थोड़ी सी मैं भी बांट सकता हूँ?
گاڑی کی سیٹ پر خود کو آرام دہ کرتا وہ اب اپنا پسندیدہ کھیل کھیل رہا تھا۔ وہ دونوں جو اپنی جیت کے نشے میں چور تھے، چکنا ہوتے چاروں جانب نظریں گھمانے لگے۔ ارے ارے، کہاں ڈھونڈ رہے ہو مجھے؟ میں ادھر ادھر نہیں بلکہ آپ کے دلوں میں رہتا ہوں۔ شاطرانہ مسکراہٹ میں لب ڈھلے تھے، جیسے وہ ان کے چہروں پر چھایا خوف دیکھ کر محظوظ ہو رہا ہو۔ سامنے آ کر بات کرو بزدل آدمی، یوں چھپ کر وار کرنا تمہیں نہیں جچتا۔ چوہان گن نکال کر تھامتے الرٹ ہوا تھا۔ کیا کروں انکل، آپ مجھ سے محبت ہی اتنا کرتے ہیں کہ میں چاہ کر بھی آپ کے دل سے باہر نہیں آ سکتا۔ اب ذرا مجھے اپنے دل میں رہ کر جوزف سے بات کرنے دیں۔ جوزف، مائی ڈیئر، تمہیں میں نے تحفہ دیا اور تم اس طرح میری ہی کاٹ کر رہے ہو، کچھ جمع نہیں۔ اس نے نفی میں سر ہلاتے ہوئے مصنوعی تعصب چہرے پر سجایا۔ شیرگل، جمتا تو تمہیں بھی نہیں ہے اس طرح چھپ کر وار کرنا۔ جوزف نے گلا تر کرتے اپنے ڈر کو چھپانے کی کوشش کی، البتہ لہجے کی مضبوطی اپنی جگہ قائم تھی۔ وار تو میں نے ابھی کیا ہی نہیں ہے۔ وہ کیا ہے نا کہ میری فطرت نہیں ہے بنا سیاق و سباق جانے وار کرنے کی۔ تم سے کہا تھا کہ اپنے حق کا سیاق و سباق واضح کرو، تم نے دوگلا پن کر دیا۔ اب سزا تو بنتی ہی ہے، لیکن اچھا ہے کہ تمہارے ذریعے مجھے میرے پیارے انکل کا چہرہ تو دکھائی دیا۔ کیوں انکل چوہان؟ اس نے چوہان کو مخاطب کیا جس کے ماتھے پر پسینہ واضح تھا۔ کیا ہوا انکل، بولتی بند ہو گئی ہے؟ ماتھے پر بل لیے اس نے پوچھا۔ تم سامنے آؤ تو پھر پتہ چلے گا کس کی بولتی بند ہوتی ہے اور کس کی سانسیں۔ چوہان نے گیدڑ بھپکی مارتے اپنے چاروں جانب چوکنی نگاہوں سے دیکھا تھا۔ اتنے سال آپ مجھے جان نہیں پائے انکل، خیر اب جان لیں۔ وہ کیا کہتے ہیں، ہاں، دیر آئے درست آئے۔ اسے ان دونوں کا ڈر مزہ دے رہا تھا، اور یہی تو اس کا پسندیدہ کھیل تھا، اگلے کو اس قدر خوف میں مبتلا کرنا کہ وہ اپنے سوچنے سمجھنے کی صلاحیت بھی کھو دے۔ میں وہ آگ ہوں جو بنا دیکھے بھی سب کچھ خاک کر سکتا ہوں۔ میں نے آپ کو اپنا مانا اور آپ نے مجھے اپنا دشمن، لیکن دشمنی کے اپنے اصول ہوتے ہیں۔ دشمن پالنے سے پہلے ان کی رگ رگ سے واقفیت حاصل کرنا عقل مندی ہوتی ہے، لیکن جوش میں ہوش، یہ دو الگ باتیں ہو گئیں، اور آپ جیسے یا تو ہوش کر لیں یا تو جوش میں بہہ جائیں، اور آپ دونوں ہی اپنے جوش میں آج مارے گئے۔ اس نے افسوس سے گردن نفی میں ہلائی۔ اب ذرا فلیش بیک میں جاؤ جوزف۔ میں نے کہا تھا کہ کسی کا حق میں کبھی رکھتا نہیں، اور نہ اپنا حق کسی پر چھوڑتا ہوں۔ اپنے باپ کو تو تم نے خود مارا، اور کس طرح مارا بتاؤں میں یا پردے میں رہنے دوں؟ گردن دائیں جانب جھکائے اس نے آنکھیں چھوٹی کی۔ جوزف کے ہاتھ میں گن پھسلتے پھسلتے بچی تھی۔ کیا بکواس کر رہے ہو تم؟ ہکلاتے ہوئے جوزف نے چاروں جانب آنکھیں پھاڑ کر دیکھا۔ ارے بھائی، اتنی آنکھیں مت دکھاؤ، بند ہونے سے پہلے اتنا تھکا دو گے تو بند ہونے پر بھی تمہیں یہ تنگ کریں گی۔ چلو، تمہارے ہاتھ کی لرزش اور زبان کی ہکلاہٹ مجھے اجازت نہیں دیتی تمہارے گناہوں کو بے پردہ کرنے کی، لیکن تمہارا باپ نہ صرف میرا وفادار تھا، بلکہ مجھے بے حد عزیز بھی تھا۔ وہ تم نے اچھا نہیں کیا اسے اتنی اذیت دے کر صرف چند ٹکوں کے لیے، اور اس کی وفاداری کے نام پر اپنا حق مانگتے بھی تھوڑی تو شرم کرتے یار۔ چلو خیر، میرے پاس وقت نہیں، ورنہ مزید باتیں کرتا۔ ابھی تو میرا خدا حافظ جوزف اور انکل چوہان، میں ہمیشہ آپ کے دلوں میں رہوں گا۔
اس نے منزل کو قریب آتا دیکھ اپنے کھیل کو اختتام کی جانب موڑا۔ یو بلڈی، تمہیں چھوڑوں گا نہیں میں۔ اب تم جان ہی گئے ہو تو اب کھل کر ملاقات ہوگی۔ چوہان نے بلبلا کر اونچی آواز سے لتاڑا۔ انکل، چلے خیر، ملاقات کرتے رہیے گا جہنم میں، آپ کے دل میں جو رہتا ہوں۔ اب ذرا اس دل میں رہنے کے معمہ کو بھی ابھی حل کر دیتے ہیں۔ یہ جو آپ کے سامنے جوزف کھڑا ہے نا، اس کی فرنٹ پاکٹ میں ایک نہایت خوبصورت پین ہے، دل کے بہت قریب ہے نا۔ اس کے کہنے پر ان دونوں کی نظر اس پین پہ گئی جو حیان نے تحفے میں اسے دیا تھا۔ جوزف، میرا تحفہ امید ہے پسند آئے گا، دعاؤں میں یاد رکھوں گا، بے فکر رہیں آپ دونوں۔ اس نے کہتے ساتھ ہی ہیڈ فونز اتارے۔ وہ دونوں ابھی اس کی باتوں کو سمجھنے کی کوشش ہی کر رہے تھے کہ اچانک ایک زوردار دھماکہ ہوا تھا اور ان دونوں کے وجود سمیت سب کچھ آگ نے اپنی لپیٹ میں لیا۔ اب وہاں سوائے شعلوں کے کچھ نہیں تھا۔ اس نے ٹھیک کہا تھا، وہ بنا دیکھے بھی سب کچھ شعلوں میں بدل سکتا تھا، جیسے اب سب کچھ شعلوں میں آہستہ آہستہ سلگتا ختم ہوتا جا رہا تھا۔ سنی، کیا تم نے اسے واقعی نہیں دیکھا؟ فہا بیڈ پر چت لیٹی چھت پر لگے فانوس کو دیکھتی اب بھی اس کے سحر میں گم تھی۔ فہا جانی، میں نے اسے دیکھا ہوتا تو کیا واقعی میں اتنی پرسکون ہوتی؟ تم لوگوں نے اپنی حالت دیکھی ہے؟ اس نے اپنے کلر پیلٹ کو ہاتھ سے رکھتے ایک نظر کینسول پر رکھے اپنے کینوس پر ابھرے رنگوں کو دیکھتے جواب دیا۔ واقعی یہ تو ہے، کیا بندہ تھا یار، میں تو اس کی بندی کا سوچ رہی ہوں، اس کی کیا حالت ہوتی ہوگی یار۔ وہ تو بس دن رات اسے دیکھ کر اپنے حواسوں میں ہی نہیں رہتی ہوگی۔ اس نے حسرت سے بولتے گہری آہ بھری۔ سنائل نے پلٹ کر اسے دیکھا اور برش اسٹینڈ پر رکھ کر وہ اس کے برابر میں ٹانگ پر ٹانگ رکھ کر آ کر بیٹھی۔ تمہیں پتہ ہے کہ اس کی بندی بھی ہے؟ ہتھیلی پر تھوڑی ٹکائے اس نے اشتیاق سے پوچھا۔ اتنا ہینڈسم بندہ کون چھوڑتا ہے یار؟ فہا نے بولتے ہوئے اس کی جانب کروٹ کی۔ کیا پتہ اب تک وہ سنگل ہو؟ سنائل کو دلچسپی ہوئی تھی اب اس موضوع میں۔ پاسبل یار، لیکن کیا فائدہ، وہ ہمیں گھاس نہیں ڈالے گا۔ فہا کا اشتیاق کیوں نہیں بھائی، اتنی پیاری تو ہو، کیوں گھاس نہیں ڈالے گا؟ بھویں سکیڑے اس نے استفسار کیا۔ پیاری تو تم ہو، وہ تمہیں ضرور گھاس ڈالے گا، بلکہ صرف گھاس کیا پورا کا پورا باغ سجائے گا۔ فہا نے شرارت سے دیکھتے بات کا رخ بدلا۔ ارے میں کہاں سے آ گئی بیچ میں، اس پر تم لوگ دل فریفتہ ہوئی پڑی ہو، اور اب مجھے کیوں گھسیٹ رہی ہو بھائی؟ اس نے فہا کو پٹڑی سے اترتے دیکھ کر وہاں سے اٹھنے میں خیر جانی تھی، لیکن فہا نے اس کا ارادہ بھانپتے اس کا ہاتھ پکڑ کر بٹھایا۔ اس نے پھول لیتے وقت کچھ تو کہا ہوگا؟ اٹھ کر بیٹھتے اس نے اشتیاق سے پوچھا۔ نہیں، اس نے کچھ نہیں کہا، بس پھول لیا اور چلا گیا۔ لاپرواہی سے کہتے اس نے شانے اچکائے۔ بس، تم نے پرپوز کیا تھا؟ فہا نے تیوری چڑھائے پوچھا۔ میں پاگل ہوں جو اپنا سب سے قیمتی لمحہ ایویں کسی ایرے غیرے پر ضائع کرتی۔ میں نے تو آنکھیں بھی اس لیے بند کر لی تھی کہ میری تصوراتی دنیا کا قتل نہ ہو، اور اسے میں نے پرپوز نہیں کیا تھا، بس سب کچھ بتا دیا تھا کہ یہ ایک ڈیئر ہے، اسے سنجیدہ نہ لے اور پھول لے کر راستہ ناپے۔ ہنستے ہوئے اس نے چٹکی بجائی۔ فہا کا منہ کھلا کا کھلا رہ گیا۔ واٹ؟ پاگل لڑکی، تم نے اتنا اچھا چانس مس کر دیا۔ تمہاری تصوراتی دنیا میں بھی اتنا ہینڈسم بندہ نہیں ہوگا جتنا وہ تھا۔ فہا کو تو جیسے صدمہ ہی لگا تھا۔ فہا، بی پریکٹیکل یار، ایسے کھیل کھیل میں رشتے بنانے لگے
तो हो गया इस दुनिया का काम। और चलो माना वो होगा हैंडसम, लेकिन क्या होता इससे? क्या तुम उसे जानती हो, या हम में से कोई भी उसे जानता है? नहीं ना। तो फिर क्या फ़ायदा खुद को ऐसे शराब के पीछे भगाने का। इसलिए कहती हूँ ज़्यादा फिल्में मत देखा करो, तुम्हारा दिमाग ख़राब कर रही हैं ये। हर हैंडसम लड़का देखकर तुम्हारा दिमाग फतूर पालने लगता है। वो बोलती हुई उठकर खिड़की के पास आई थी और वहाँ खड़ी हुई। खुली खिड़की से आसमान साफ नजर आ रहा था, जहाँ अब बादल छट रहे थे। चांद अपनी आबोताब समेत बादलों के साथ लुका छुपी खेल रहा था। उसने अपनी निगाहें चांद पर जमाई, जो अभी बादलों की ओट से निकला था। मेरा तसव्वुर जो भी है, लेकिन अगर वाकई ऐसा कोई मेरे लिए है तो वो खुद मुझ तक आ जाएगा। ना मुझे उसे ढूंढने की ज़रूरत पड़ेगी, ना उसे मुझे। बस सब कुछ खुद ब खुद हो जाएगा, बिल्कुल जादू की तरह। सरगोशी की सूरत में उसने खोए खोए अंदाज में कहा। फाहा जो उसके पास आकर खड़ी हो गई थी, उसकी सिमत मुड़ी। और मेरा दिल कहता है कि वो जादू ही था, और देखना वो तुम्हें ढूंढ लेगा। उसने बोलते हुए सर उसके कंधे पर रखा। अच्छा, फिर क्या तुमसे बर्दाश्त होगा उसका मेरा होना? क्योंकि मैं उसे किसी से भी बात नहीं करने दूंगी। उसने अपना गाल उसके सर पर टिकाते हुए पूछा। उसका लहजा सादा सा था। फाहा ने एक लम्हे को सोचा। मैं दूसरों का हक नहीं छीनती। हाँ, जैनी और रबीका का नहीं पता। कुछ सोचकर उसने हंसते हुए कहा तो सनाइल भी उसका भरपूर साथ देते हुए मुस्कुरा दी। उफक पर चांद भी उनके साथ मुस्कुराया था, क्योंकि किस्मत की किताब का सफ़ा पलटने लगा था, और इस पर क्या कुछ दर्ज था ये तो वक्त ही बताने वाला था। उनका ये मजाक उनके लिए कितनी हकीकत अपने अंदर रखता है, इससे वो सब ही अनजान थे। जारी है। जी तो रीडर्स, आपको कैसी लगी तेरे इश्क की सरगोशियाँ की एपिसोड 2? और आपको क्या लगता है कि हयान सनाइल को ढूंढ पाएगा, या फिर सनाइल किसी और के नसीब में लिखी गई है? और अब क्या होगा शेर गुल्स के साथ, क्योंकि उनका बेस तो हयान खुद तबाह कर चुका है। तो क्या कोई नई साजिश होगी उसके खिलाफ? ये सब जानने के लिए आप इंतज़ार कीजिएगा एपिसोड 3 का, जो कि हम लेकर आएंगे कल आप लोगों के लिए सिर्फ और सिर्फ क्लासिक एंटरटेनमेंट प्रीमियम चैनल पर। तो मिलते हैं कल एक नई एपिसोड के साथ। तब तक अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा। मुझे और मेरी टीम को दीजिएगा इजाज़त। अल्लाह निगहबान।